बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जब इंसान का वक्त बदलते हैं तो अल्लाह बादशाह को फकीर और फकीर को बादशाह बना देता है। कब किस इंसान का वक्त बदल जाए इसके बारे में कभी कुछ नहीं कहा जा सकता, मगर अब सवाल उठता है, अगर किसी इंसान का वक्त बदलने वाला हो, अगर किसी इंसान का अच्छा वक्त शुरू होने वाला हो, तो उसे अपना अच्छा वक्त शुरू होने से पहले कौन कौन सी निशानियां देखने को मिलती है। यानी कि आप इस बात का अंदाजा कैसे लगा सकते हैं कि आपका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। अगर इन निशानियों के बारे में आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के हवाले से 5 ऐसी खास निशानियों के बारे में बताने वाले हैं जो इंसान को अच्छा वक्त शुरू होने से पहले दिखाई देती है। यानी कि अगर किसी इंसान को इन 5 निशानियों में से एक भी निशानी देखने को मिल जाए तो उसे इंसान को फौरन ये समझ जाना चाहिए कि उसका वक्त बहुत जल्द बदलने वाला है। आपसे बस एक ही गुजारिश है, इस वीडियो को लाइक करके अपने करीबी लोगों में शेयर जरूर करें ताकि तमाम लोग इस हाल के बारे में जान सके। आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस वीडियो। एक मर्तबा एक शख्स हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की बारगाह में हाजिर हुआ और दस्ते अदब जोड़कर निहायती अदब के साथ अर्ज करने लगा, या अली रज़ियल्लाहु अन्हु, कोई इंसान पहले एक कैसे जान सकता है कि उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। यानी कि उसका अच्छा वक्त शुरू होने से पहले इंसान को कौन कौन सी निशानियां देखने को मिलती है। बस इतना सुनना था कि हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने इरशाद फरमाया, ए शख्स, अल्लाह पाक इंसान का वक्त बदलने से पहले उसके अंदर 5 निशानियों को जाहिर फरमाते हैं, जिन्हें देखकर इंसान को समझ जाना चाहिए कि बहुत जल्द उसका वक्त बदलने वाला है और उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। तो ये सुनकर वो शख्स और से करने लगा, या अली, वो 5 निशानियां कौन कौन सी है जो अच्छा वक्त शुरू होने से पहले इंसान को दिखाई देती है। तो इस पर हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, ए शख्स, याद रखना, वो 5 निशानियां ये है। नंबर 1, फजर के वक्त आँख का खुल जाना। प्यारे दोस्तों, हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने इरशाद फरमाया, जब इंसान की आंखें सुबह फजर के वक्त में खुलता है और उसके दिल में अल्लाह की इबादत का शौक पैदा होता है, या फिर उस इंसान को ये महसूस होने लग जाता है कि अल्लाह पाक उसे किसी और राह की तरफ लेकर जा रहे हैं, तो ऐसे इंसान को फौरन समझ जाना चाहिए कि उसकी किस्मत का दरवाजा खुलने वाला है, यानी उसका वक्त बदलने वाला है और बहुत ही जल्द उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। उसे अल्लाह पाक की तरफ से कामयाबी और नईदी मिलने वाली है, क्योंकि ये शख्स, मैंने अल्लाह के रसूल हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सुना है कि सुबह फजर के वक्त उठने वालों की खुद अल्लाह पाक मदद फरमाते हैं। इसीलिए दोस्तों, अगर आपकी भी सुबह फजर के वक्त आंखें खुलना शुरू हो जाए और आपके दिल में भी अल्लाह पाक की इबादत का शौक और जज्बा पैदा होने लग जाए, तो आप फौरन ये समझिए कि आपका वक्त बदलने वाला है। नंबर 2, जिसको दीन की समझ हो जाए। प्यारे दोस्तों, हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने इरशाद फरमाया, ए शख्स, अल्लाह पाक जिसको दीन की समझ अता फरमाते हैं उसे अपना महबूब बना लेते हैं। याद रखना, मैंने अल्लाह के रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सुना है कि अल्लाह पाक दुनिया तो सबको अदा करता है, लेकिन दीन की समझ अल्लाह पाक उसे ही अता फरमाते हैं जो अल्लाह का महबूब बंदा बन जाता है। फिर ऐसे शख्स के दिल में अल्लाह की इबादत की मोहब्बत, कुरान पाक की तिलावत की मोहब्बत और अल्लाह के जिक्र की पैदा हो जाती। और शख्स, याद रखना, यही वो चीज है और ये इस बात की निशानी है जिससे कोई भी इंसान अंदाजा लगा सकता है कि उसका वक्त बदलने वाला है। नंबर 3, जो आजमाइश में सब्र करने लग जाए। प्यारे दोस्तों, हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने इरशाद फरमाया, अल्लाह पाक जिसे अपना महबूब बंदा बनाना चाहते हैं
اس کو تھوڑی آزمائش میں بھی ڈالتے ہیں۔ شخص یاد رکھنا، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سنا ہے کہ اللہ پاک جب کسی انسان کو اپنا پیارا بناتا ہے تو تھوڑی اس کی آزمائش بھی کرتا ہے، یعنی کہ اللہ پاک یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ بندہ میرے فیصلہ پر راضی رہتا ہے یا نہیں۔ یاد رکھنا، جو شخص اللہ کے فیصلہ پر راضی ہو جائے اللہ پاک اسے دنیا میں بھی راضی کرتا ہے اور آخرت میں بھی راضی کرتا ہے۔ اور جو شخص سے اس وقت شیطان کی بات میں آ جائے، وہ پہنچنے جائے کہ میرے ساتھ میں یہ کیا ہو رہا ہے، میں نماز بھی پڑھتا ہوں، اللہ کی عبادت بھی کرتا ہوں، پھر مجھے یہ پریشانیاں کیوں آ رہی ہے۔ اکثر لوگ دکھ اور مصیبت میں ایسا ہی سوچتے ہیں۔ یاد رکھو، کسی بھی انسان کو ایسا کبھی نہیں سوچنا چاہیے، ہمیشہ اللہ پاک کے فیصلہ پر راضی رہنا چاہیے اور دماغ میں بس ایک ہی سوچ ہونا چاہیے کہ اللہ جو کرتا ہے وہ بہتر ہی کرتا ہے۔ ایک مرتبہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ سے کسی شخص نے پوچھا، اے بلال، تم تو بڑا توحید کی باتیں کرتے ہو، پھر تمہیں اتنے برے طریقے پر مار کیوں پڑی؟ تو اس پہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اے شخص، تم جب کبھی بازار میں برتن خریدنے کے لیے جاتے ہو تو برتن خریدنے سے پہلے تم انہیں بجا بجا کر دیکھتے ہو۔ اسی طرح سے اللہ پاک نے مجھے بھی آزمایا تھا اور میں اللہ کی آزمائش پر کھر اترا اور اللہ پاک نے آج مجھے یہ مقام عطا کیا۔ دوستو، یاد رہے، یہ وہی صحابی ہے جب اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم معراج کے سفر پر گئے تو آپ کو اپنے آگے آگے کسی کے قدموں کے آہٹ کی آواز سنائی دی۔ یہ دیکھ کر آپ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرمائے، اے جبرائیل، یہ کون ہے؟ تو اس پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ ہے۔ جب ہمارے پیارے آقا حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم معراج کے سفر سے واپس آئے تو آپ نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے پوچھا، اے بلال، تم ایسا کون سا عمل کرتے ہو؟ تو اس پر حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ ہی نے تو مجھے بتایا تھا۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اے بلال، میں نے آپ کو کیا بتایا تھا؟ تو حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمانے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ ہی نے تو مجھے بتایا تھا کہ ہر وقت وضو میں رہا کرو، اس لیے میں ہر وقت وضو کی حالات میں رہتا ہوں اور جب بھی باوضو ہو جاتا ہوں تو میں فوراً ہی پھر نیا وضو کر لیتا ہوں اور جب میں وضو کرتا ہوں تو اسی وقت 2 رکعت نماز بھی ادا کر لیتا ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ ہم چلتے ہیں تو زمین پر ہے لیکن پیروں کی آہٹ جنت تک سنائی دیتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، آزمائش اور پریشانی بھی اللہ پاک کی راضی ہونے کی ایک نشانی ہے۔ پریشانی میں بس ایک ہی بات یاد رکھو کہ اللہ پاک اپنے پیارے کو ہی آزماتے ہیں۔ نمبر 5، چہرے پر رونق آ جانا۔ پیارے دوستو، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اے شخص، جس انسان کے چہرے پر رونق آنا شروع ہو جائے تو اسے یہ سمجھ جانا چاہیے کہ بہت جلد اس کا وقت بدلنے والا ہے اور اس کا اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ یاد رکھنا، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سنا ہے کہ جس انسان کو اللہ پاک اپنا پیارا بناتا ہے اس کے چہرے پر رونق آنا شروع ہو جاتی ہے۔ ایسا انسان پھر دنیا کے سامنے ہر وقت اپنی خوشی کا اظہار کرتا ہے، یعنی کہ وہ ہر وقت خوش رہتا ہے اور صرف یہی نہیں بلکہ ایسا لگنا شروع ہو جاتا ہے دنیا میں اس انسان سے بڑا سکون والا اور وقار والا کوئی نہیں ہے۔ پھر اس کے دیکھ کر ایسا لگنے لگتا ہے کہ اس انسان کو دنیا کا کوئی غم نہیں ہے۔ دوستو، جب کوئی انسان ہر وقت خوش رہتا ہے، ہر وقت خوش رہنا لگ جائے، اس کے چہرے پر ہر وقت مسکراہٹ دکھائی دینا شروع ہو جاتی ہے اور جو آپ نے غصے پر قابو کرنے لگتا ہے تو ایسے انسان کو فوراً یہ سمجھ جانا چاہیے کہ اس کی زندگی میں خوشیوں کی بارش ہونے والی ہے، اس کا بہت جلد وقت بدلنے والا ہے۔ اور پھر ایسا انسان جو بھی چیز کے بارے میں سوچتا ہے اللہ پاک پھر اسے امید سے بھی زیادہ عطا فرماتے ہیں۔ نمبر 5، جس کے خرچ میں کمی آ جائے۔ پیارے دوستو، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا، ایک شخص 5ویں نشانی یہ ہے
जिस इंसान की खर्च में कमी आने लग जाए और उसके रिज़्क में बरकत होना शुरू हो जाए तो उसे ये समझ जाना चाहिए कि उसका वक्त बहुत जल्द बदलने वाला है, उसका बुरा वक्त जाने वाला है और अच्छा वक्त आने वाला है। ऐसे इंसान की फिर हल कमाई में बरकत होना शुरू हो जाती है, फिर चाहे वो लोगों पर कितना भी खर्च क्यों ना करे, और कभी उसकी माल और दौलत में कमी नहीं आई। और ये भी याद रखना कि जिस इंसान का दिल रोशन हो जाता है, यानी कि जो शख्स हर वक्त सिर्फ अल्लाह पाक से ही उम्मीद रखता है, उसके पास कुछ हो या ना हो पर कभी भी वो अल्लाह से शिकवा या शिकायत नहीं करता, और जो ये है कि अल्लाह पाक जो भी करता है वो बेहतर करता है। तो ऐसे शख्स के बारे में अल्लाह पाक हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से इरशाद फरमाते हैं, जिब्राइल, मैंने इस बंदे को अपना महबूब बना लिया है, तुम भी इसे अपना महबूब बना लो। ये सुनकर फिर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी उस बंदे से मोहब्बत करना शुरू कर देते हैं। फिर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को ये हुक्म होता है कि आसमान के तमाम फरिश्तों को एक खबर पहुंचा दो कि ये बंदा अल्लाह को प्यारा बन गया है। फिर सातों आसमान के सारे फरिश्तों उस बंदे से मोहब्बत करना शुरू कर देते हैं। फिर एक फरिश्ता आसमान से दुनिया में आता है और ये ऐलान करता है कि ए लोगों, फला शख्स अल्लाह का नेक बंदा बन चुका है। जिब्राइल उससे मोहब्बत करता है, तमाम आसमानों की नूरी मखलूकात उससे मोहब्बत करती है, लिहाजा तुम भी उससे मोहब्बत करो। फिर दुनिया वालों के दिलों में अल्लाह पाक उस बंदे की मोहब्बत को फरमा देते हैं। तो दोस्तों, इन 5 निशानियों में से एक भी निशानी आपके सामने जाहिर होना शुरू हो जाए तो आप फौरन समझ जाना कि आपका वक्त बदलने वाला है और आपका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। प्यारे दोस्तों, हो सके तो इस वीडियो को लाइक करके अपने करीबी लोगों में शेयर जरूर करें। हो सकता है आपकी एक शेयरगी से कोई अल्लाह का नेक बंदा बन जाए और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करना शुरू कर दे। आप भी ये सब अमल करें और दूसरों को भी इस वीडियो को शेयर कर दे। अल्लाह पाक आपको इसका सदका जरिया अता फरमाएगा। प्यारे दोस्तों, आज के लिए इतने ही, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, खुदा हाफिज़।